बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये अल-शफ़ा होम्योपैथिक सेंटर 111 यूट्यूब चैनल पर हम आपकी खिदमत में आज बहुत ज़रूरी और अहम बीमारी के बारे में डिस्कस करेंगे। वो बीमारी है जिगर की, जो हमारे मुल्क में तो बहुत आम पाई जाती है। ये उन मुल्कों में ज़्यादा पाई जाती है जिनका पीने का पानी का निज़ाम सही ना हो। गंदा पानी पीने को मिले तो ये ज़्यादातर जिगर की बीमारियां पैदा हो जाती हैं, मैदे की बीमारियां पैदा हो जाती हैं। हेपेटाइटिस से जो मशहूर बीमारी है हमारे मुल्क की, ये भी जिगर के साथ इसका तल्लुक़ है। तो आज मैं जिगर की बीमारियों के बारे में ख़ास तौर पर यरकान, जिसको कहते हैं पीलिया हो गया, और जिगर खून नहीं बनाता, मरीज़ कमज़ोर होता जा रहा है। इसकी कई वजूहात हैं। मैदे के ख़राब होने के बाद भी जिगर जो है वो ख़राब होता है, और दिल की बीमारी की वजह से भी जिगर पर असर होता है। इन सब का आज नंबर वार ज़िक्र करेंगे। अगर दाएं पसली के नीचे दाएं तरफ जिगर होता है, पसलियों के अंदर अगर जिगर बढ़ जाए तो पसलियों से बाहर पेट की तरफ भी महसूस होने लगता है, वहाँ दर्द होता है। अगर चुभनदार दर्दें हैं और मरीज़ सांस ले, हरकत करे, खांसी करे तो दर्द होता है। और दाएं तरफ जिधर दर्द है उस तरफ ही मरीज़ लेटना पसंद करता है, क्योंकि उसको सुकून मिलता है। तो फिर इसकी दवाई होती है बराईउनिया और सल्फ़र। ये जिगर की बहुत इस्तेमाल होने वाली इलाज, जिगर के इलाज में बराईउनिया और सल्फ़र बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। तो ये इसकी पहली दवाई, इसको नोट करें। तो दूसरी, अगर जिगर का मरीज़ हो वो दाएं तरफ ना लेट सकता हो, बराईउनिया में दाएं तरफ लेटता है और मर्क साल में मरीज़ बाएं तरफ लेटता है, दाएं तरफ वो लेट ही नहीं सकता। ऐसी हालत में अगर उसको यरकान है, आँखों का रंग भी देखें, उसके चेहरे का रंग भी देखें, पिलाइट माइल होएगा, जर्दी माइल, तो बदबूदार उसका सांस होगा, पखाना पर टॉयलेट में बड़ी देर लगाएगा, हाजत ख़त्म होती नहीं, बदबूदार सांस, बार बार पेट की हाजत। तो ऐसी हालत में फिर मर्क साल, मुँह में पानी भी आएगा, रालें बहती हैं। तो फिर ये मर्क साल है दवाई, दाएं तरफ लेटने वाली दवाई है बराईउनिया। तो अगर मरीज़ यरकान का मरीज़ है, वो जिगर को हर वक्त हाथ से मलता रहता है, डॉक्टर देख लेगा खुद कि मरीज़ का हाथ जो है वो दाएं पसली के नीचे उधर ही है, उसको वो मलने से उसको सुकून मिलता है, और उस मरीज़ को फिर असहाल भी आते हैं। तो यरकानी कैफियत है। फिर उसकी दवाई है पोडोफाइलम में अमूमन गर्मियों में असहाल आते हैं और यरकानी अलामात होती हैं, जिगर की जगह पे मलता है। फिर एक दवाई है चैलिडोनियम। इसकी अलामत है शाना की हड्डी जो है दाएं तरफ, उसके नीचे मतवातर दर्द होता है, और मरीज़ गर्म पानी से आराम महसूस करता है,
کھاتے وقت بھی آرام محسوس کرتا ہے اور گرم پانی پینے سے سکون محسوس کرتا ہے، تو اس کی پھر دوائی ہے چیلیڈونیم۔ پھر ڈیجیٹیلس ہے دوائی، اگر دل کی بیماری ساتھ ہو، نبض کمزور چل رہی ہو، تو یرکان بھی ہو، تو پھر ڈیجیٹیلس 30 میں آپ دیں۔ شراب خوروں میں انگریزی دوائیاں، مسالے دار غذائیاں دوائیاں کھانے سے، اسہال وغیرہ، اسہالہ اور ادویات لینے سے، معدے کی وجہ سے جب خراب ہو تو پھر نکسوامی کا ہوئی۔ لائکوپوڈیم میں پیٹ میں گیس ہو جاتی ہے، تھوڑا کھانے سے پیٹ بھر جاتا ہے، تو جگر کی تکالیف کے پرانے کیس۔ لائکوپوڈیم دائیں طرف کی دوائی ہے، دائیں طرف بازو میں ہو، پیٹ میں ہو، جگر میں ہو، ٹانگ میں ہو، لائکوپوڈیم کام آتی ہے۔ اب چونکہ جگر کی بات ہو رہی ہے، اس لیے لائکوپوڈیم ایسے مریض کو جب وہ پیٹ کی تکلیف بھی بتائے اور کہے کہ میں تھوڑا سا کھا کر پیٹ میرا بھر جاتا ہے، پیٹ میں ہوا ہو جاتی ہے، گیس ہو جاتی ہے۔ اس کی ایک پیٹنٹ دوائی ہے کارڈواس ماریانس، مدر ٹینچر میں دیتے ہیں، 30 طاقت میں بھی دیتے ہیں۔ اس میں پیشاب جو ہے وہ سنہری رنگ کا آتا ہے، چمکدار، اور سنہری رنگ کی اس کی آنکھیں ہوتی ہیں، بھورے داغ ہوتے ہیں چھاتی پر، جگری پتہ لگتا ہے کہ یہ جگر کا مریض ہے۔ تو ایسی حالت میں سلفر جو ہے اگر 200 طاقت میں آپ دیں ایک دن چھوڑ کر، اور کارڈواس ماریانس 30 طاقت میں دیں، یہ جگر کے لیے ایک روزمرہ کا آزمودہ نسخہ ہے۔ پھر ایک مدر ٹینچر ہے چیونینتھس۔ چیونینتھس کے 10 قطرے پانی میں 3 دفعہ دن میں دینے سے سالوں کا یرکان دنوں میں ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح آپ چیونینتھس اور کارڈواس ماریانس اور چیلیڈونیم یہ مدر ٹینچر یا 1X میں ملا کر بھی دے سکتے ہیں اکٹھے، تو وہ کئی قسم کے یرکان کو ختم کر دیتا ہے۔ بایو کیمک میں نیٹرم سلف اس کا علاج ہے، بائیں جانب لیٹنے سے جگر نیچے کی طرف کھینچتا ہے، بائیں طرف لیٹنے سے جگر کو، مریض کو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے جگر نیچے کو آ رہا ہے۔ اس حالت میں یہ بایو کیمک کی زبردست نمبر 1 دوا ہے۔ اس کے علاوہ اگر چائنا جو ہے وہ بھی انسان کی جو طاقت ضائع ہونے سے، خواہ کسی طرح سے ہو، کمزوری ہو، تو وہ پھر چائنا ہے۔ کولسٹرنیم جگر کی عضوی خرابی مثلاً کینسر، گمڑ اگر جگر میں واقع ہو تو اس کے لیے کولسٹرینم دوائی ہے۔ اس کے ساتھ ہی کینسر ہو جاتا ہے جگر میں، بعض مریضوں کو یہ شکایت ہوتی ہے کینسر ہو گیا، اس کا نسخہ دیکھ لیں، برایونیا ہے اور سلفر ہے، وہ پہلے ہی بتا دیا تھا، یہ جگر کا نسخہ ہے۔ برایونیا 200، سلفر 30، 200 ایک دن چھوڑ کر، 30 صبح دوپہر شام، اور اسی طرح کارڈواس ماریانس بھی صبح دوپہر شام۔ اگر جگر کو کینسر ہو گیا ہے تو پھر بھی یہ دوائی کام آئے گی۔ لائکوپوڈیم 1000 ہفتہ وار دیں، اور کارڈواس ماریانس، چیلیڈونیم، چیونینتھس یہ 10 قطرے پانی میں ملا کر دیں 3 دفعہ دن میں،
ब्रायोनिया एक दिन छोड़ कर दें, बारी बारी दे दें। एक दिन 200 की सल्फ़र दे दें, एक दिन 200 की आप दे दें ब्रायोनिया और एक दिन सल्फ़र। और इसी तरह अगर इसके अलावा ये पेटेंट नुस्खे हैं जो आपको बता दिए गए हैं। अगर कोई मुश्किल पेश आए तो आप फ़ोन भी कर सकते हैं और इस नुस्खा जात को आगे पहुँचाने के लिए कोशिश करें कि सबका भला हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पैगाम पहुँच जाए। इसको सब्सक्राइब भी करें और अपने जानने वालों तक पहुँचाएँ। सदका जारिया, आपको सवाब में आप हकदार होंगे जब किसी मरीज़ को आपकी वजह से शिफा हो जाएगी। तो ये मेरी दरख्वास्त है। अल्लाह ताला मूज़ी बीमारियों से सबको बचाए रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।